औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात हो रही थी पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से मुतालिक, और हमने पिछली अपनी इस गुफ्तगू में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का वाक़या और आपके विलादत के वक्त होने वाले हैरत अंगेज़ चंद आलमी सतह पे हैरत अंगेज़ होने वाले वाक़यात का तज़किरा किया था। आज की इस छोटी सी क्लिप में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन और आपके परवरिश व पर्दाख्त का तज़किरा करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से दो रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले ही आपके वालिद जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हो चुका था। जनाब अब्दुल्ला यानी जनाब अब्दुल्ला के बारे में इससे पहले एक क्लिप में हम लोगों ने जहाँ एंसेस्टर्स ऑफ द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा किया, वहाँ पे आपके बारे में तज़किरा किया था कि किस तरह से जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने अपने एक बच्चे को ज़िबा करने की मन्नत मानी थी कि अगर अल्लाह उन्हें 10 बेटे अता करेगा तो एक को राह खुदा में ज़िबा कर देंगे, और किस तरीके से कुरानंदाज़ी हुई, जनाब अब्दुल्ला को अल्लाह तबारक व तआला ने महफूज कर लिया। उस वाक़े के बाद जनाब अब्दुल्ला अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शादी जनाब बीबी आमिना बिनते वहब के साथ हुई। शादी के चंद ही दिन के बाद, 3 दिन या 7 दिन के बाद, जनाब अब्दुल्ला एक मर्केंटाइल ट्रिप पे तजारती सफ़र पर शाम की जानिब गए। जब वहाँ से आप वापस आ रहे थे और यसरब पहुँचे, मदीने में पहुँचे, तो वहाँ पर आप बीमार पड़ गए। आप काफ़ी अलील हो गए। वहाँ आपका नानियाल था, लिहाजा आपके काफ़िले वालों ने आपको मदीना ही छोड़ दिया और वापस मक्का आकर ख़बर दिया कि अब्दुल्ला बीमार है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे हारिस को भेजा मदीने ताकि वो जाएं और पैगम्बर अकरम के वालिद जनाब अब्दुल्ला को लेकर आएँ। लेकिन जब जनाब हारिस वहाँ से वापस आए तो उन्होंने आकर जनाब अब्दुल्ला की ख़बर वफ़ात को उनके घर वालों तक पहुँचाया। इस तरह से जनाब अब्दुल्ला का इंतकाल पैगम्बर की विलादत से पहले या जब पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 2 माह थी, 2 रवायतें आपके वालिद का इंतकाल हो चुका। ज़्यादा मशहूर रवायत यही है कि पैगम्बर जब पैदा हुए, आपकी विलादत हुई, तो जनाब अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका था और आप यतीम पैदा हुए थे, बिना बाप के पैदा हुए थे। और यही गम था, शादी के बिल्कुल ही अर्ली एज में जनाब आमिना बिनते वहब बेवा हो गई थी। कुछ ही दिन जनाब अब्दुल्ला के साथ रहने का शरफ़ मिला। उसके बाद जनाब अब्दुल्ला सफ़र पे चले गए और आपकी वफ़ात की ख़बर आई। बाज़ मौरख़ीन का ये कहना है कि यही सदमा इतना ज़्यादा गहरा सदमा था कि पैगम्बर अकरम की विलादत के बाद जनाब आमिना बिनते वहब सलामुल्लाह अलैहा का दूध खुश्क हो गया था, और लिहाजा ये कोशिश किया गया कि किसी दाया के हवाले आपको किया जाए जो आपको दूध पिलाने का काम करे। जब तक दाया दस्तयाब नहीं हुई, आपको अबू लहब की कनीज़ सौबिया ने दूध पिलाया था। अरबों में ये रिवाज था कि बच्चों की विलादत के बाद बच्चों को गांव के इलाकों में भेज दिया जाता था ताकि उनकी बेहतरीन परवरिश और पर्दाख्त हो सके, उनकी सेहत अच्छी रह सके। और दूसरे ये माना जाता था कि शहर से के बनिस्बत गांव वालों की अरबी और ज़बान ज़्यादा फसीह व बलीग थी, लिहाजा बच्चों की परवरिश गांव के इलाकों में होती थी ताकि उन्हें ज़बान अच्छी आ जाए, फसीह व बलीग ज़बान आ जाए, और परवरिश व पर्दाख्त यानी बच्चे जो हों वो मजबूत हों, हेल्दी हों, इसलिए उनको गांव के इलाकों में भेज दिया जाता था। और अतराफ़ की औरतें यानी मक्के के अरब इर्द गिर्द की जो औरतें थीं, जो ये दाया का काम किया करती थीं, बच्चों की परवरिश का काम किया करती थीं, वो साल में 2 मरतबा, एक बार मौसम सरमा में और एक बार बहार के मौसम में जो है वो मक्के आया करती थीं और होने वाले बच्चों को अपने साथ लेकर जाया करती थीं। लिहाजा पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत के बाद बहुत कुछ औरतें मक्के तशरीफ़ लाएँ बच्चों को ले जाने के लिए, लेकिन क्योंकि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे, बाप का साया सर से उठ चुका था, तो उन औरतों के दिलो दिमाग में, जहन में ये ख्याल था कि अगर हम इस बच्चे को अपने साथ लेकर जाते हैं परवरिश के लिए तो हमें बहुत ज़्यादा मालो मता हासिल नहीं होगा, दौलत बहुत ज़्यादा हासिल नहीं होगी। लिहाजा उन औरतों के रुझानात दूसरे बच्चों की तरफ ज़्यादा थे। लेकिन ये शरफ़ एक बीबी को मिला जिनका नाम हलीमा था,
جو قبیلہ سعد کی رہنے والے تھے، اسی لیے ان کا نام حلیمہ سعدیہ تھا۔ وہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر گئیں پرورش کے لیے، اور مشہور روایت کی بنا پر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنی ماں کا دودھ پیا، اس کے بعد ابو لہب کی جو کنیز تھی صوبیہ، ان کا دودھ پیا، اور اس کے بعد بی بی حلیمہ سعدیہ ان کو اپنے ساتھ لے کر گئیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نشو و نما عام بچوں کے مقابلے میں بہت زیادہ تھی۔ 2 مہینے کے جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، آپ اس وقت 2 یا 3 مہینے کے آپ جو ہیں وہ کھڑے ہونے لگے تھے، 6 7 مہینے چلنے لگے تھے، اور 9ویں مہینے تک آپ بالکل فصیح و بلیغ زبان بولنا شروع کر دیے تھے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بی بی حلیمہ کے یہاں تشریف لے آئے تو بی بی حلیمہ جو کہ بہت زیادہ غربت زدہ عورت تھیں، ان کے یہاں فاقے ہوتے تھے، لیکن وہ معجزات پیغمبر تھا کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد جناب حلیمہ سعدیہ کے یہاں کبھی فاقہ نہیں ہوا، ان کے بچے کبھی بھوکے نہیں رہے، ان کی غربت دور ہونے لگی، ان کے جانور جو بہت ہی کمزور و لاغر تھے وہ تندرست ہو گئے۔ یہ تمام معجزے، تمام تاریخیں جو ہے وہ تاریخ کی کتابوں میں ملتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی ملتا ہے کہ جب جناب حلیمہ سعدیہ مکہ آ رہی تھی تو جس سواری سے جناب حلیمہ سعدیہ آئی تھیں، اس سواری کا جانور بہت ہی زیادہ ناتواں، ویک اور کمزور تھا، جو دھیرے دھیرے چلتا تھا، لیکن جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اپنی آغوش میں واپس گئی ہیں تو وہ جانور تندرست ہو گیا اور تیز رفتار ہو گیا۔ لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے بہت سے معجزے ہیں جو جناب حلیمہ سعدیہ کے گھر پہ رونما ہوئے۔ اس میں ایک یہ بھی واقعہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بی بی آمنہ کے جب بی بی حلیمہ سعدیہ آپ کو بریسٹ فیڈنگ کراتے تھے، آپ کو دودھ پلاتے تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک طرف سے ہی دودھ پیا کرتے تھے، باقی دوسرے طرف کا حصہ اپنے رضاعی بھائی کے، یعنی جن کی ولادت ہوئی تھی، بھائی یا بہن جو بھی، ان کے لیے چھوڑ دیا کرتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ معجزات تمام تاریخ کتابوں میں ملتے ہیں۔ حالانکہ بہت سے علماء، دیکھیے یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ دینا چاہتے ہیں اس سے پہلے کہ آپ میں سے کوئی اعتراض کرے، ہم سے سوال کرے، یہ واقعہ البدایہ والنہایہ میں بھی ہے، تاریخ اسلام میں بھی ہے، اور بہت مشہور واقعات کی جتنی بھی تاریخیں لکھی گئی ہیں، تاریخ طبری وغیرہ، سب میں جناب حلیمہ سعدیہ کا تذکرہ ہے۔ اس کو بالکل اثر نو جھٹلایا نہیں جا سکتا ہے، لیکن ہاں بہت سے ایسے علماء ہیں، بہت سے ایسے شیعہ علماء ہیں جو کہ جن کا یہ ماننا ہے، جن کا اپنا یہ عقیدہ ہے کہ پیغمبر اکرم نے اپنی ماں جناب حلیمہ سعدیہ کے علاوہ اور کسی کا دودھ نہیں پیا تھا۔ لہذا وہ ایک الگ بحث ہے، دونوں روایتیں ہم نے آپ کو بیان کر دی۔ جناب حلیمہ سعدیہ کے یہاں پیغمبر گئے، پرورش پایا۔ 5 سال کی جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر ہو گئی تو جناب حلیمہ سعدیہ پیغمبر کو لے کر واپس مکے آئیں تاکہ ان کو ان کے دادا اور ان کی ماں کے حوالے کر دیں، لیکن اس وقت ایپیڈیمک پھیلی ہوئی تھی مکے کے اندر، لوگ پلیگ سے مر رہے تھے آس پاس کے مکے کے علاقے میں، لہٰذا ان کے دادا اور ماں نے جناب حلیمہ سعدیہ سے کہا کہ وہ پیغمبر اکرم کو اپنے ساتھ لے کر جائیں اور 1 سال تک اور ساتھ میں رکھیں۔ اس طرح جناب حلیمہ سعدیہ پیغمبر کو لے کر پھر اپنے گھر واپس آ گئے۔ 1 سال تک پیغمبر جناب حلیمہ سعدیہ کے یہاں پر رہے، اور جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 سال کی ہوئی تو آپ مکہ واپس آ گئے۔ اب جناب بی بی آمنہ نے اپنے سسر، اپنے سرپرست جناب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جناب عبدالمطلب سے اجازت چاہا کہ وہ اپنے بیٹے کو لے کر یثرب جانا چاہتی ہیں، مدینے جانا چاہتی ہیں، تاکہ جناب عبداللہ کی قبر کو وزٹ کریں۔ لہٰذا جناب آمنہ جناب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی کنیز جن کا نام بارقہ تھا، جو ایمن کی کنیت سے زیادہ مشہور تھی، ایمن کے ساتھ آپ مدینے گئیں جناب عبداللہ کی قبر کو وزٹ کرنے کے لیے، اور وہاں پر جناب آمنہ اور ان 3 لوگوں نے 1 مہینے تک قیام کیا۔ وہیں پر مدینے میں ہی جناب آمنہ بنت وہب سلام اللہ علیہ کی طبیعت خراب ہونے لگی، آپ علیل پڑنے لگیں، لہٰذا آپ نے کوشش کیا کہ جلد سے جلد مکے کا سفر کریں اور پیغمبر اکرم کو ان کے دادا کے حوالے کریں۔ آپ اسی سفر پہ مدینے سے مکہ واپس آ رہی تھیں، جب مڈ وے میں، بیچ راستے میں پہنچی ہیں مقام ابوا میں تو جناب آمنہ بنت وہب کا انتقال وہیں پر ہو گیا، لہٰذا ان کو وہیں پر قافلے والوں نے دفن کیا، اور پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والد ماجد کی کنیز جناب
बरक़ा जनाब ऐमन के साथ मक्का वापस आ गए और अब से आपकी परवरिश और पर्दाख्त की ज़िम्मेदारी आपके दादा जनाब अब्दुल मुत्तलिब के कांधों पर आ गई। लेकिन ये दिन अभी ये ज़्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दादा की शफ़क़तों और मोहब्बतों से भी महरूम हो गए। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब महज़ 8 साल की थी कि आपके दादा का भी इंतकाल हो गया और वो दुनिया से रुखसत हो गए। इस तरह से 8 साल की उम्र में आपके वालिद, वालिदा और आपसे बेइंतहा मोहब्बत करने वाले दादा का इंतकाल भी हो गया। वक्त वफ़ात जब आपके दादा बिस्तर अलालत पे थे, बिस्तर मौत के नज़दीक थे, तो उन्होंने अपने तमाम बच्चों को इकट्ठा किया और जनाब अब्दुल मुत्तलिब, जनाब अबू तालिब के हवाले पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किया और ये कहा कि जो तुम अपने बच्चों को खिलाना वो इसका उन्हें भी खिलाना, जो तुम पहनना वो इन्हें पहनाना, और याद रखना कि इस बच्चे को माँ बाप की कमी का एहसास ना होने पाए। दूसरी मशहूर रवायत की बिना पर यह कहा जाता है कि वक्त मर्ग जब आप बीमारी पर थे और मौत से बिल्कुल करीब थे, तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने अपने तमाम बेटों को इकट्ठा किया सबको, और पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि तुम अपने चचाओं में से किसी एक चचा का इंतखाब करो कि तुम किसके साथ रहना चाहते हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अबू तालिब का इंतखाब किया। जनाब अबू तालिब उम्र में जनाब अब्दुल्ला से बड़े थे। इस तरह से हमारी अपनी ज़बान में कहा जाए तो आपके बड़े अब्बा या ताया थे जनाब अबू तालिब। और ये भी रवायत में मिलता है कि जनाब अबू तालिब और जनाब अब्दुल्ला एक ही माँ से थे, लिहाजा जनाब अबू तालिब पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चाचा भी थे और बेइंतहा मोहब्बत भी करते थे। लिहाजा पैगम्बर ने ख़ुद जनाब अबू तालिब का इंतखाब किया कि वो जनाब अबू तालिब के साथ रहना चाहते हैं। लिहाजा जनाब अब्दुल मुत्तलिब के इंतकाल के बाद आपकी परवरिश की ज़िम्मेदारी, आपकी सुपरविज़न की ज़िम्मेदारी, आपको अपने साथ रखने की ज़िम्मेदारी जनाब अबू तालिब के पास आई और जनाब अबू तालिब और जनाब फ़ातिमा बिनते असद ने पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बेटों से ज़्यादा, अपने सगे बेटों से ज़्यादा मोहब्बत किया। यही वजह है कि जब जनाब फ़ातिमा बिनते असद का इंतकाल हुआ तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए गिरिया किया, गम का इजहार किया और ये कहा कि वो मेरी माँ जैसी थी। शुक्रिया, वस्सलाम, खुदा।